जंग बंदी के बावजूद कशीदगी, अमरीकी फौज की आबना हुर्मस में ईरानी अहदाफ पर बमबारी, तजारती जहाज पर हमले के जवाब में कार्रवाई का दावा। सेंटकॉम के मुताबिक ईरान के मिसाइल और ड्रोन्स मराकज समेत साहिली शहर के रडार को निशाना बनाया। वाज़ेह किया कि आलमी गुजरगाह में तजारती जहाजों की हिफाजत जारी रखेंगे। तशद्दुद का जवाब तशद्दुद से दिया जाएगा। नायब अमरीकी सदर की ईरान को धमकी, कहा ईरान ने जंग बंदी मुआहदे पर दस्तखत किए हैं, इख्तलाफात हैं तो फोन उठाएं और बात करें। सदर ट्रंप ने भी सोशल मीडिया पैगाम में तेहरान पर दरअंदाजी का इल्जाम लगाते हुए हमले की धमकी दी थी। ईरान का अमरीकी हमलों के जवाब में कार्रवाई का दावा। ईरानी टीवी के मुताबिक पासदारान इनकलाब ने खित्ते में अमरीकी फौजी तंसीबात को निशाना बनाया। तर्जुमान ने वाज़ेह किया कि दोबारा हमला हुआ तो मजीद सख्त जवाब देंगे। ईरानी पार्लिमानी कमेटी के सरबराह ने अमरीकी हमला जंग बंदी की खिलाफ वर्जी करार दिया। वाज़ेह किया कि अमरीकी इकदाम पसपाई और पशेमानी का बाइस बनेगा। ट्रंप मुज़ाकरात और जंग बंदी के उसूलों के पाबंद नहीं। मुशीर सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई का भी रद्द अमल, कहा दुश्मन ने गलती की तो आइंदा जंग माजी से मुख्तलिफ होगी। ईरान हर किस्म की जारहियत के खिलाफ दिफा का हक महफूज रखता है। इसराइल और लेबनान का मुस्तकिल तौर पर तनाज़ा खात्म करने का आज़म। फ्रेमवर्क मुआहदे पर दस्तखत, अमरीका मुआहदे पर अमल दरामद की निगरानी और मुआवनत करेगा। लेबनानी फौज मरहलावार सिक्योरिटी जिम्मेदारियां संभालेगी। इसराइली इनकलाबी मरहलावार होगा। मुजाहमती गिरोहों को गैर मुसल्लह करने की तस्दीक के बाद तामीर नौ का आगाज किया जाएगा। मुआहदे के खिलाफ लेबनानी शहरियों का एहतजाज, बैरूत में गाड़ियों को आग लगा दी। हिजबुल्लाह ने भी मुआहदा मुस्तरद कर दिया। इसराइल लेबनान मुआहिदा खित्ते में मुस्तकिल अमन की जानिब अहम कदम। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा कहते हैं अमरीका लेबनान को इंसानी इमदाद के लिए $100 मिलियन फराहम करेगा। लेबनानी फौज की सलाहियत बढ़ाने के लिए भी $30 मिलियन इमदाद का ऐलान। कहा मुआहिदा इसराइल और लेबनान के दरमियान देर पा अमन की राह हमवार करेगा। इंटरनेशनल मार्केट में खाम तेल की कीमतों में मजीद कमी। अमरीकी और बरतानवी ऑयल के दाम 4.5% से ज्यादा गिर गए। अमरीकी खाम तेल $68.65 फी बैरल पर ट्रेड। ब्रेंट क्रूड $71.52 की सतह पर आ गया। दुनिया भर में खाम तेल सस्ता, पाकिस्तान में आवाम को रिलीफ ना मिल सका। हुकूमत का पेट्रोल की मौजूदा कीमत $299.50 लीटर बरकरार रखने का फैसला। हाई स्पीड डीजल के दाम भी $311.47 बरकरार। पेट्रोलियम डिवीजन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तेल कंपनियों ने कीमतों में गुज़िश्ता कमी पर एतराज किया था। वज़ीर पेट्रोलियम के नाम खत में $104 अरब के नुकसान का दावा। मार्का हक में बदतरीन शिकस्त। भारत एक साल बाद सच मानने पर मजबूर। ऑपरेशन सिंदूर में फौजियों की हलाकतों का बाज़ाब्ता एतराफ। इंडियन आर्मी की 5 फजाइया के एक एहलकार का नाम नेशनल वॉर मेमोरियल की वेबसाइट पर जारी। सूबेदार मेजर पवन कुमार, राइफलमैन सुनील कुमार, लांस नायक दिनेश, नायक हवालदार सुनील और सार्जेंट संजय कुमार शामिल। इससे कबल भारत की जानिब से सरकारी तौर पर किसी एहलकार की शिनाख्त जाहिर नहीं की गई थी। ओमान का आबना हुर्मस से गुजरने वाले जहाजों से फीस वसूली का फैसला। ब्लूमबर्ग के मुताबिक गुजरगाह उबूर करने वाले जहाजों को नेविगेशन, मुआवनत और आलूदगी पर काबू पाने जैसी खिदमात की एवज अदायगी करना पड़ सकती है। यूरोपीय इत्तेहादियों को आगाह कर दिया गया। ईरान ने खलीज तावन कौंसिल और अमेरिका का मुश्तरका एलामिया मुस्तरद कर दिया। अपना हुर्मस का इंतजाम ओमान के साथ तय मेमोरेंडम के मुताबिक चलाने का ऐलान। अमेरिका की खित्ते में मौजूदगी अदम तहफ़्फ़ुज़ और इख्तलाफात की बुनियादी वजह करार। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया इस्तेहकाम सिर्फ बाहमी ताउन से ही मुमकिन है। अमेरिका, इसराइल और उनका साथ देने वाले ममालिक अपना हुर्मस पर अदम तहफ़्फ़ुज़ के जिम्मेदार हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के सऊदी और अमाराती हम मनसब से राब्ते, सिफाती रवाबित और बाहमी ताउन जारी रखने पर इत्तफ़ाक़। पाकिस्तान की मुआवनत से ईरानी अमले की बाहिफाजत वापसी का एक और मरहला। अमेरिका की जानिब से रोके गए बहरी जहाज से 22 ईरानी शहरी कराची पहुंच गए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की एक्स पर पैगाम में तस्दीक, लिखा तमाम अफराद को उनके वतन भिजवाने के लिए इंतजामात किए जा रहे हैं। मुज़ाकरात हमने बंद नहीं किए, उन्होंने बंद किए। अब उन्हें
عقل اور فہم کی ضرورت ہے. وہ اس دھرنے کو ختم کریں, وہ جو اس وقت پروسیس چل رہا ہے الیکشن کا اس کا حصہ بنے, اور اس کے بعد جہاں مرضی ڈیبیٹ کر لیں. وفاقی حکومت آزاد کشمیر میں ایمرجنسی کی حمایت نہیں کرے گی. آزاد کشمیر کا معاملہ انتہائی اہم اور نازک ہے. سیاسی بیان بازی نہ کی جائے. کالعدم ایکشن کمیٹی دھرنا ختم کریں, الیکشن کا حصہ بنے اور بات کر لیں. حکومت کی پیشکش. پروگرام میرے سوال میں طارق فضل چودھری نے کہا, کوئی بھی حکومت تشدد برداشت نہیں کر سکتی. انتخابات میں تاخیر نہیں ہوگی. آئینی ترمیم اس وقت ہی ممکن ہوگی جب بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اپنے ووٹ اس میں شامل کریں گے. یہ ترمیم جو ہے وہ بالکل ہم اس کے حق میں ہیں اور ہم اس کی کوشش بھی کریں گے. ایم کیو ایم بھی اس بارے میں جو ہے وہ کوشاں ہے اور ہم اس سلسلے میں بلاول بھٹو زرداری صاحب سے ملاقات بھی کریں گے. بلاول بھٹو صاحب بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ جو ہے نا وہ ڈرتی ہے بلدیاتی انتخابات کروانے سے. پنجاب میں ہم کروانے جا رہے ہیں. پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کرانے جا رہے ہیں. آئینی ترمیم اسی وقت ممکن ہوگی جب بلاول بھٹو اپنے ووٹ شامل کریں گے. رانا ثناء اللہ کی پروگرام دو ٹوک میں گفتگو. وزیر اعظم کے مشیر نے کہا, فنڈز مقامی حکومتوں اور یوسیز تک جانے چاہیے. پیپلز پارٹی حکومت اور اقتدار میں شریک ہے. پی پی چیئرمین سے کہیں گے بلدیاتی سسٹم کو آئینی تحفظ دیا جائے. آزاد کشمیر کی صورتحال کی ذمہ داری سب پر ڈالی جا سکتی ہے. کالعدم ایکشن کمیٹی دھرنا ختم کرنے کے بعد مولانا فضل الرحمان کو مطالبات بتائے. ٹنڈو محمد خان میں فائرنگ سے پیپلز پارٹی رہنما بیوی سمیت قتل. پولیس کے مطابق فائرنگ مبینہ طور پر قریبی رشتہ داروں نے کی. فرار ملزمان کی تلاش جاری. شہدائے کربلا کی عظیم قربانیوں کو سلام. ملک بھر میں یوم عاشور عقیدت اور احترام سے منایا گیا. تمام چھوٹے بڑے شہروں میں برآمد ہونے والے جلوس مخصوص راستوں سے ہوتے ہوئے منازل پر پہنچ کر اختتام پذیر. عزاداران کی بڑی تعداد میں شرکت. جلوسوں کے اختتام پر مجالس شام غریباں برپا. دنیا بھر میں شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مجالس اور جلوس. کربلا میں عزاداروں کی ایران کے شہید رہنماؤں کی تصاویر اٹھا کر شرکت. تہران کے انقلاب اسکوائر پر بھی عزاداری. لبنان میں حزب اللہ کے زیر اہتمام بڑا اجتماع. سربراہ نعیم قاسم کی بھی شرکت. مانچسٹر میں یوم عاشور پر پلیٹ فیلڈ پارک سے جلوس برآمد. آسٹریلوی شہر برسبن میں بھی عزاداروں کا اظہار محبت. سری نگر سمیت مقبوضہ کشمیر کے مختلف شہروں میں بھی جلوس نکالے گئے. وینزویلا میں تباہ کن زلزلے سے ہلاکتوں کی تعداد 920 ہو گئی. 3000 سے زائد زخمی. اپوزیشن جماعتوں کے ڈیٹا بیس کے مطابق 41,000 افراد لاپتہ. سرچ آپریشن تیسرے روز میں داخل. ملبے تلے دبے افراد کو نکالنے کی کوششیں جاری. اسپین، جرمنی اور سوئٹزرلینڈ سے ریسکیو ٹیمیں کراکس پہنچ گئی. امریکہ کا نیا پاسپورٹ جاری. صدر ٹرمپ کی تصویر آویزاں. سوشل میڈیا پر تصویر شیئر کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے لکھا, امریکہ کا نیا پاسپورٹ جو کہتا ہے خوش آمدید مگر سلیقے سے رہنا. یورپ میں شدید گرمی کی لہر برقرار. عوام جھلس کر رہ گئی. فرانس میں ڈوب کر ہلاک ہونے والوں کی تعداد 48 تک پہنچ گئی. جرمنی میں بھی 20 اموات. فرانس میں 13,500 اور برطانیہ میں 1,000 سے زائد سکول بند. جرمنی، آسٹریا، اٹلی اور چیک ریپبلک میں ہیٹ ویو کے ریڈ الرٹ جاری. خزدار، پاجور، خیبر، لنڈی کوتل اور لیا سمیت ملک کے مختلف شہروں میں بادلوں کی گرج برس. موسلادھار بارش نے گرمی کا زور توڑ دیا. بہاول نگر میں تیز ہواؤں کے ساتھ رمجھم. چاغی، دادو اور جوہی میں بھی بادل جم کر برسے. فیفا ورلڈ کپ سنسنی خیز مقابلے. گروپ ای میں فرانس ناقابل شکست. ناروے کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرا دیا. عثمان دیمبلے نے ہیٹرک سکور کی. دوسرے میچ میں سینیگال نے تاریخ رقم کی ہے جبکہ 5 گول کرنے والی پہلی افریقی ٹیم بن گئی. عراق کو 5-0 سے ہرا دیا. پیپ گوئے نے 2 گول سکور کیے. گروپ ایچ میں کیپ ورڈی اور سعودی عرب کا مقابلہ بغیر گول کے برابر رہا. اسپین نے یوروگوے کو ہرا دیا. نیوزی لینڈ اور بیلجیم، مصر اور ایران کا مقابلہ صبح 8 بجے شیڈیول ہے. ورلڈ چیمپئن کو آسان حریف بھاری پڑ گیا. پہلے T20 میں بھارت کے آئرلینڈ کے ہاتھوں رسوائی. انڈین ٹیم 183 کی تعاقب میں 148 رنز پر آؤٹ. آئرلینڈ کی انٹرنیشنل کرکٹ میں بھارت کے خلاف پہلی فتح. اور
और समुंदर की लहरों पर सर्फर्स की महारत का इम्तिहान। ब्राजील में पेरू सर्फिंग लीग के मुकाबले मेंस में अमेरिका और विमेंस में ब्राजील की सर्फर कामयाब रहीं।